दरिया सतलुज में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। हेड गंगा सिंह पर सतह 22 फीट से बढ़ गई। बड़े सैलाबी रैले का खदशा। जिला इंतजामिया हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए तैयार। आबादी के इनखला को यकीनी बनाने के लिए टीमें मुतहरिक। कंट्रोल रूम कायम। नशेबी इलाकों से आवाम की महफूज मकामात पर मुंतकिली। मसाजिद में ऐलानात। दरियाए सतलुज में हेड सलमानकी पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब का खतरा। मंशनाबाद के मुकाम पर 2.5 लाख क्यूसेक पानी की हेड सलमानकी आमद का अलर्ट जारी। इंतजामिया की तरफ से लोगों को दरियाई बेट से निकलने की हिदायत जारी। सैलाब के पेश नजर तमाम मुतल्लका इदारों को अलर्ट रहने की हिदायत। दरिया सतलुज में बहावलपुर की हुदूद में मुमकिना सैलाब का खदशा। मौजा वेसला बस्ती हुड़िया के मकीनों ने अपनी मदद आप के तहत बंद बनाना शुरू कर दिया। मसाजिद में ऐलानात और चंदा जमा करने का सिलसिला जारी। काश्तकार अजरा शेख ने बंद बनाने के लिए 2 एक्सीवेटर मंगवा लिए। बखर झरकल नहर में 40 फुट चौड़ा शगाफ पड़ गया। कपास, तिली और मूंगी की फसलें ज़ेर-ए-आब। शगाफ पुर करने में वक्त लग सकता है। महकमा इरिगेशन अफसरान का मौक़िफ़। पेट्रोलियम मसनूआत और LPG की कीमतों में हालिया इजाफा। जनूबी पंजाब के ट्रांसपोर्टर्स ने एक माह में 20% किराया बढ़ा दिया। मियांवाली के ट्रांसपोर्टर्स का कहना है किराया ना बढ़ाएं तो मजदूरी नहीं बनती। कमर तोड़ महंगाई ने तालीम का हुसूल मुश्किल बना दिया। रहीम यार खान में भारी भरकम बिल। महंगे राशन, पेट्रोल के बोझ ने वालिदैन की कमर झुका दी। तलबा का कहना है 200 में मिलने वाली किताब 500 रुपए की हो गई। महंगी किताबें, स्टेशनरी खरीदना मुश्किल हो गया। होशरुबा महंगाई से दिहाड़ीदार तबका शदीद मुतासिर। एक बल्ब वाले घर में 10,000 बिल भेजा जा रहा है। बहावलपुर के मजदूरों का कहना है 15 दिनों से दिहाड़ी नहीं लगी। एक वक्त की रोटी भी मुश्किल हो चुकी। बेलगाम महंगाई, हर तरफ अवाम की दुहाई। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बढ़ती हुई महंगाई के खिलाफ जमात इस्लामी का एहतजाज। मुजाहिरीन की नारेबाजी। निगरां हुकूमत से अवाम को रिलीफ फराहम करने का मुतालबा। डेरा गाजी खान, बहावलपुर, बहावल नगर, हारूनाबाद और फोर्ट अब्बास में एहतजाजी रैलियां। पेट्रोल की कीमतों में इजाफे को वापस लेने का मुतालबा। निश्ते हस्पताल मुल्तान में तज़ीनो आराइश के दौरान नाकिस हिकमत अमली। 1400 बेड्स को डायरेक्ट सप्लाई करने वाला सेंट्रल ऑक्सीजन सप्लाई सिस्टम मुतासिर। सदर पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन का जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। कहा कि वज़ीर आला पंजाब मामलात का फौरी नोटिस लें। मुल्तान बन गया मसाइलिस्तान। कहीं सीवरेज सिस्टम खराब तो कहीं सड़कें टूट फूट का शिकार। सीवरेज मंसूबे के लिए खोदे जाने वाला रोड अरसा दराज से इंतजामिया की नजरों से ओझल। फंड मंजूर होने के बावजूद नवाबपुर रोड का काम मुकम्मल ना हो सका। इलाका मकीन और दुकानदार इंतजामिया पर फट पड़े। फंड्स की अदम दस्तियाबी के बायस मुल्तान के रोड्स की मुरम्मत का काम मुकम्मल ना हो सका। एडिशनल सेक्रेटरी हाउसिंग राना इखलाक का कहना है तमाम रोड्स पर सीवेज का काम मुकम्मल हो चुका। फंड्स जारी होते ही बाकी मांदा रोड्स मुकम्मल हो जाएंगे। खानेवाल जिले इंतजामिया की नाअहली। करोड़ों रुपए लागत से बनने वाली तफरीही झील फंक्शनल होने से कबल खंडरात में तब्दील। शहरी तफरीही सहूलत से महरूम। ट्रांसफार्मर, स्ट्रीट लाइट, ट्यूबवेल की मोटरें और पाइप चोरी।
شہر سلطان میں ڈومر والا روڈ اور پل ٹوٹ پھوٹ کا شکار، شہریوں کو مشکلات کا سامنا، حادثات معمول بن گئے۔ ادھر کروڑلا لیسن میں لیا کو بھکر سے ملانے والی مین شاہراہ خستہ حالی کا شکار، حادثات میں انسانی جانوں کا ضیاع معمول، قیمتی گاڑیاں کھٹارا بننے لگی، شہریوں کی اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کی اپیل۔ کوٹ ادو سناوا کا گھر غربی روڈ ریلوے پھاٹک کی تعمیر کی وجہ سے 15 روز کے لیے بند، متبادل راستہ نہ ہونے کی وجہ سے مسافر پریشان۔ تحصیل علی پور میں یوریا کھاد کا بحران شدت اختیار کر گیا، بلیک میں فروخت جاری، کاشتکار دربدر، پیداواری ہدف مشکل دکھائی دینے لگا، کاشتکاروں کا حکومت اور مقامی انتظامیہ سے بحران کے خاتمے کا مطالبہ۔ انتظار کی گھڑیاں ختم، ملتان کی خواتین کے لیے اچھی خبر، کراچی کے بعد ملتان کی سڑکوں پر بھی پنک بسیں چلیں گی۔ شہر اولیا میں خواتین اور طالبات کے لیے الگ باعزت ٹرانسپورٹ بس سروس کا آغاز، وفاقی خاتون محتسب فوزیہ وقار نے تقریب میں پنک بس سروس کا افتتاح کیا۔ جنوبی پنجاب میں اب گاؤں چمکیں گے، مہم کا آغاز، ملتان میں مہم کا افتتاح موزہ بلی والا یونین کونسل 110 اور 114 میں کیا گیا۔ سیکریٹری لوکل گورنمنٹ جنوبی پنجاب امین اویسی نے مہم کا افتتاح کیا۔ اختیارات کا ناجائز استعمال اور بھرتیوں میں رعایت کا الزام، FIA اسلامی یونیورسٹی بہاولپور انتظامیہ کے خلاف متحرک، سابق VC اطہر محبوب، چیف سیکیورٹی آفیسر اعجاز شاہ اور ڈاکٹر ابو بکر کا نام ECL میں ڈالنے کی سفارش۔ تھانہ چوک سرور شہید میں رشوت کا بازار گرم، محافظوں سے شہری غیر محفوظ، کانسٹیبل عبدالرشید کی شہری سے لین دین کی آڈیو لیک، ڈیٹا بھی منظر عام پر آ گیا، بے گناہ شہریوں کو مقدمات میں پھنسانے کی دھمکیاں، متاثرہ شہری کا انصاف کی فراہمی کا مطالبہ۔ چیئرمین ڈرگ کورٹ ملتان محمد نوید رانا کی سربراہی میں اجلاس، 3 ڈویژنز کے ڈرگ انسپیکٹر، سیکریٹری پنجاب کوالٹی کنٹرول، ڈائریکٹر سمیت دیگر افسران کی شرکت، کرائم، غیر معیاری ادویات، بلیک مارکیٹنگ، جعلی ادویات کی روک تھام کی ہدایت۔ رحیم یار خان میں دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف کریک ڈاؤن، خانپور اڈا میں دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کو 2000 روپے جرمانہ، سیکریٹری RTA نے روٹ پرمٹ اور فٹنس نہ ہونے پر 5000 روپے جرمانہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر مہر شاہ زمان لک کی زیر صدارت اجلاس، ڈیرہ غازی خان میں اسکولز امپرومنٹ پلان پر کام شروع، محکمہ تعلیم کے انتظامی افسران کو تعلیمی معیار، انفراسٹرکچر سمیت تمام معاملات بہتر کرنے کا ٹاسک سونپ دیا، اچھے کام پر حوصلہ افزائی اور ناقص کارکردگی پر سخت کارروائی کی وارننگ۔ ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ سلمان خان لودھی کی زیر صدارت پرائس کنٹرول کمیٹی کا اجلاس، چھوٹا گوشت 1050 اور بڑے گوشت کی قیمت 550 روپے فی کلو مقرر، دودھ 110 اور دہی 120 روپے فی کلو کے حساب سے ملے گی، گراں فروشوں کے خلاف سخت کارروائی کی ہدایت۔ ڈینگی کے تدارک کے لیے بھرپور کارروائیاں کی جائیں، کمشنر ملتان کی زیر صدارت اجلاس، ڈینگی مہم میں ناقص کارکردگی پر سخت ایکشن کا فیصلہ، ملتانی ثقافت اور آرٹ کے فروغ کے لیے عملی اقدامات، جدید تقاضوں کے مطابق کرافٹ بازار فعال کرنے کا حکم، کہا کہ نمایاں خدمات کے حامل فنکاروں اور ادیبوں کے اعزاز میں روڈز اور چوکوں کے نام رکھے جائیں گے۔ شہر سلطان میں میاں محمد نواز شریف زرعی یونیورسٹی سب کیمپس کا قیام، فیزیبلٹی اسٹڈی اور رقبے کی نشاندہی کے لیے پروفیسرز کا دورہ، ضلع انتظامیہ نے رقبے کی نشاندہی کر دی، منتقلی کا مرحلہ شروع۔
सेक्रेटरी हायर एजुकेशन अख्तर जावेद का बहावलपुर में नए तामीर शुदा होम इकनॉमिक्स कॉलेज का दौरा। सेक्रेटरी को कॉलेज इमारत और मुख्तलिफ शोबाजात बारे ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आला की तरफ से कॉलेज को 22 अगस्त तक फंक्शनल करने की हिदायत। यौम आज़ादी तकरीबात में तलबा और बच्चों की ज़बरदस्त परफॉर्मेंस पर खराज तहसीन। डिप्टी कमिश्नर उमर जहांगीर की टैबलोज और मिली नगमे पेश करने वाले तलबा के एजाज़ में तकरीब। बच्चों, असातिज़ा और अहलकारों में तारीफ़ी असनाद और सर्टिफिकेट्स तकसीम किए। और लिया में महकमा तालीम के ज़ेर एहतमाम स्पोर्ट्स गाला जारी। मुख्तलिफ स्कूलों के टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ की शिरकत। स्पोर्ट्स गाला में क्रिकेट, फुटबॉल समेत मुख्तलिफ खेलों के मुकाबले। डिप्टी कमिश्नर का कहना है असातिज़ा के दरमियान स्पोर्ट्स गाला बहुत मुफीद साबित होगा।